मेरे ससुराल में रिवाज था कि हमेशा पहला बेटा ही पैदा हो। जो बहू भी बेटी को जन्म देती, इसका शौहर तो इसको छोड़ देता या दूसरी शादी कर लेता। मेरी डिलीवरी के दिन नज़दीक आ रहे थे। खौफ की वजह से मेरा बुरा हाल था। मैं जब हॉस्पिटल पहुंची तो मैंने नर्स को अपने सोने के कंगन उतार कर दे दिए और कहा कि अगर मेरी बेटी पैदा हो तो किसी के बेटे से तब्दील कर दे। जब मेरी सास को पता लगा कि बेटा हुआ है तो वो खुशी से झूम उठी। मैं रोती आंखों के साथ घर लौट आई। 6 बरस गुजरे तो मुझ पर क़यामत टूट पड़ी, क्योंकि एक रोज़ दरवाजे पे दस्तक हुई तो मैंने सोचा कि शायद नौकरानी आई होगी। लेकिन जब मैं बाहर आई तो ये मंजर बिल्कुल मुख्तलिफ था। मेरी सास दरवाज़ा खोल चुकी थी और सामने एक औरत खड़ी थी। इस औरत की गोद में एक छोटी सी बच्ची भी थी। इसे देखते ही यूँ लगा जैसे मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन सिरक गई हो। मैंने चाहा कि फ़ौरन से इसे भगा दूँ वहाँ से, मगर इससे पहले ही मेरी सास ने इस औरत को अंदर आने और बैठने का कह दिया। एक लम्हे मुझे अच्छी तरह समझ आ गई कि मेरी ज़िंदगी हमेशा के लिए बर्बाद होने वाली है, क्योंकि ये कोई और नहीं बल्कि मेरा नाम फ़ातिमा है। मैं अपने ख़ानदान की बड़ी बेटी थी और सब कहते थे कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हूँ। मेरी माँ हमेशा कहा करती थी कि मेरी बेटी का रिश्ता किसी अच्छे और इज़्ज़त वाले घर में होगा। वो अक्सर मेरी खूबसूरती और मेरे इखलाक की तारीफ़ करके ये बात दोहराती थी कि फ़ातिमा को एक ऐसे घर में जाना चाहिए जहाँ सब कुछ हो और लोग भी मुअज़्ज़ज़ हों। मेरी माँ ने एक घर देख रखा था जो हमारे सामने ही था। ये घर बहुत शानदार था। इनके पास अपनी गाड़ियाँ थी। इनका एक 13 मंजिला घर था जो दूर दूर तक मशहूर था। इस घर में एक औरत रहती थी जिसका नाम नजमा बीबी था और इसकी दोस्ती मेरी माँ के साथ पुरानी थी। नजमा बीबी ही इस पूरे घर की असल हाकिम थे। वो सब इसकी बात मानते थे, गोया वही मेरी आने वाली सास थी। इसके 3 बेटे थे, जिनमें से 2 की शादियां हो चुकी थी और अब वो अपने सबसे छोटे बेटे के लिए रिश्ता ढूंढ रही थी। मेरी माँ बार बार इसे अपने घर बुलाती, बार बार मुझे इनके घर लेकर जाती ताकि किसी तरह बात आगे बढ़े। वो मुझे बार बार समझाती कि फ़ातिमा, ये घर बहुत अच्छा है, ये लोग बहुत दौलतमंद हैं, अगर तेरा रिश्ता यहाँ हो गया तो तेरी ज़िंदगी बन जाएगी। मैं भी दिल ही दिल में चाहती थी कि मेरा नसीब इसी घर में जुड़ जाए, क्योंकि मैंने इनके सबसे छोटे बेटे उमर को देखा हुआ था। उमर बड़ा ही खूबसूरत था और बहुत मुतासर कुन शख्सियत रखता था। जब मेरी माँ और नजमा बीबी की बार बार की मुलाकातों के बाद बलाखिर उन्होंने खुद ही रिश्ते की बात कर दी, तो मैंने अपनी आंखें बंद करके दिल ही दिल में हाँ कर दी। ये सब कुछ इतनी तेज़ी से हुआ कि मैं खुद हैरान रह गई। मेरी शादी इसी घर में तय हो गई और फिर बहुत धूमधाम के साथ शादी हो गई। हमारे इलाके भर में चर्चे थे कि नजमा बीबी के लाडले बेटे की शादी है। बड़े एहतमाम से बारात निकली, हर चीज़ में शान और रौब झलक रहा था। और फिर वो लोग मुझे अपने घर लेकर गए। मेरी सास भी मुझसे बड़े प्यार और इज़्ज़त से पेश आ रही थी, क्योंकि मैं इनके सबसे छोटे और लाडले बेटे की बहू बनकर आई थी। शादी के बाद जब मैं घर में दाखिल हुई तो मेरी बड़ी जेठानी ने आहिस्ता से मेरे करीब आकर कहा कि तू गई हो, खुशी खुशी, अल्लाह करे तुम्हारी खुशियाँ सलामत रहें। मैंने फ़ौरन पूछा कि इसका क्या मतलब है, लेकिन वो मुस्कुराकर टाल गई। कहने लगी, कुछ नहीं, तू बस खुश रहो। फिर मेरी दूसरी जेठानी से भी ऐसी ही बात निकल गई। इसने ज़रा सख्त लहजे में कहा कि ये घर बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, ख़ास तौर पर बेटियों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। वक्त के साथ साथ तुझे सब कुछ समझ आ जाएगा। ये सुनकर मेरा दिल दहल गया और मैं अंदर ही अंदर बहुत परेशान हो गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये बातें क्यों हो रही हैं। मैंने फ़ैसला किया कि अपनी माँ से बात करूँगी और वलीमे वाले दिन ही मैंने अपनी माँ को ये सब कुछ बता दिया। मेरी माँ ने मेरी बातें सुनकर हल्की सी हंसी हंसी और कहा, फ़ातिमा, ये सब जल्दी है तुझसे, क्योंकि तू बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और तेरी सास तुझ पर बेहद मोहब्बत निछावर कर रही है। बेटियाँ जब जलती हैं तो ऐसी ही बातें करती हैं। तू फिक्र ना कर, कुछ नहीं होगा, तेरी किस्मत अच्छी है और तुझे इज्जत भी मिलेगी और सुकून भी मिलेगा। दुल्हन का अपनी सारी रस्में अदा करने के बाद अपने कमरे में जाना बिल्कुल ऐसा ही होता है जैसे कोई सिपाही दिन रात की लंबी और थका देने वाली जंग लड़ने के बाद बिलाखिर अपनी मंजिल तक पहुंच जाए और इत्मीनान का सांस ले। मैं भी तमाम रस्मों से फारग होकर अपने कमरे में आ गई। कमरा नहायत खूबसूरत और सलीके से सजाया गया था। दीवारों पर नरम रोशनी डालने वाले चिराग लगे थे और चारों तरफ खुशबू फैली हुई थी। जहेज़ लेने से उन्होंने इनकार कर दिया था,
मगर कमरे को देखकर लग रहा था कि जहाँ किसी चीज़ की कमी नहीं है, सब कुछ अपनी जगह पर मुकम्मल और अच्छा मौजूद था। मैं दिल ही दिल में बहुत खुश थी और सोच रही थी कि मेरी ज़िंदगी कितनी अच्छी जगह शुरू हो रही है। अचानक दरवाजे पे हलचल हुई तो मेरे दिल की धड़कन भी तेज़ हो गई। मुझे लगा कि मेरा शोर उमर आ गया है और मेरा दिल भी हलचल से भर गया। मैंने सोचा कि आज से एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होने वाला है। मैं जानती थी कि उमर मुझसे ज़्यादा खूबसूरत तो नहीं है, लेकिन वो मेरी टक्कर का ज़रूर है। और वैसे भी मर्दों की असल खूबसूरती इनके चेहरे में नहीं बल्कि इनकी कद काठ और शख्सियत में छुपी होती है, जिससे वो माला माल था। मैं नज़रें झुकाकर बैठ गई क्योंकि आखिर ये हमारी अरेंज मैरिज थी और मैंने चाहा कि अपनी शर्म और हया को कायम रखूं। मगर जब मैंने सामने देखा तो हैरत से मेरा दिल रुक गया। वो उमर नहीं था बल्कि मेरी सास कमरे में दाखिल हुई थी। मैं फ़ौरन इज्जत से बैठ गई और अदब के साथ कहा, जी अम्मी, आप आएँ बैठें। वो आगे बढ़ी और इनके हाथ में कुछ चीज़ भी थी जो मुझे इस वक्त समझ नहीं आई। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि शायद ये मेरी मुँह दिखाई का तोहफ़ा है। मैंने हिम्मत करके पूछ लिया कि अम्मी ये तोहफ़ा मेरे लिए है? तो कहने लगी कि ये मुँह दिखाई तो कल होगी। हमारे यहाँ शादी के तीसरे दिन मुँह दिखाई की रस्म होती है। इस दिन वो सब रिश्तेदार आते हैं जो शादी में शामिल नहीं हो पाते और कुछ मोहल्ले वाले भी इस मौके पे आ जाते हैं। वो बैठ गई और कहने लगी, देखो बेटा, तुम इस घर की आखिरी बहू हो और ये इस घर की आखिरी शादी है। अल्लाह ने मुझे कोई बेटी नहीं दी। अब इसके बाद शादी तभी होगी जब मेरी बड़ी बहू का बेटा बड़ा हो जाएगा। तो वो तो अभी 4 साल का है। छोटी बहू की हाँ भी उम्मीद है, लेकिन इस घर के कुछ असूल हैं और इन असूलों पर सबको चलना पड़ता है। तुम्हें भी इन पर चलना होगा। मुमकिन है तुम्हें कुछ बातें बुरी लगे, मगर ये असूल ऐसे हैं जिन्हें मानना पड़ता है। मैं इनकी बात सुन रही थी और मेरे दिल पर एक अजीब सा बोझ सा उतर रहा था। उन्होंने मज़ीद कहा कि पहली बात यह है कि तुम्हें ये साबित करना होगा कि तुम वाकई एक अच्छी लड़की हो। मैंने हैरानी से पूछा कि ये कैसे साबित होगा? तो वो कहने लगी, ये आज ही रात को साबित हो जाएगा। फिर उन्होंने वो काला शापर जो इनके हाथ में था मेरे हाथ में पकड़ा दिया और कहा कि मेरे जाने के बाद इसे खोल कर देख लेना, बाकी तुम सब समझ जाओगे क्योंकि तुम समझदार हो। ये कहकर वहाँ से चली गई। जब वो कमरे से निकल गई तो मैंने वो काला शापर खोला तो अंदर एक सफ़ेद चादर रखी थी। इसे देखते ही मुझे एक पल में अंदाज़ा हो गया कि जिन असूलों की बात मेरी सास कर रही थी वो यकीनन बहुत सख्त और कट्टर होंगे। मेरा दिल धक से रह गया, लेकिन अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं था। मैं खुद को कहने लगी कि कोई बात नहीं, सास, जेठानी, देवर और ससुर ये सब तो ऐसे ही होते हैं। अगर मेरा शोहर अच्छा हुआ तो मैं इन सब को भी बर्दाश्त कर लूँगी। कुछ देर बाद मेरे शोहर कमरे में आया। वो भी मेरे साथ अच्छे तरीके से पेश आ रहा था, लेकिन इसकी बातों और लहजे से साफ लग रहा था कि वो अपनी माँ का गुलाम है और इस घर में सिर्फ़ और सिर्फ मेरी सास की चलती है। खैर, मेरी ज़िंदगी का आगाज़ हो चुका था और मैंने फ़ैसला किया कि जो भी होगा मुझे सब बर्दाश्त करना होगा। अगले दिन मेरी सास मेरे सदके वारी जा रही थी क्योंकि इनके पहले असूल को मैंने अपना लिया था और इस इम्तिहान में मैं पास हो गई थी। इसके बाद वाकई मुँह दिखाई हुई, रस्म की गई। इस घर में रस्मों को बहुत ज़्यादा माना जाता था। मुझे ये भी बता दिया गया कि 2 महीने तक तुमने कोई काम नहीं करवाया जाएगा, लेकिन इसके बाद तुम्हें अपनी जिम्मेदारियां संभालनी होगी। इस घर में नौकर आते हैं, सफाई, बर्तन, कपड़े सब वहीं करते हैं, लेकिन किचन का काम सिर्फ औरतें करती हैं। इस दौरान मेरी बड़ी जेठानी के साथ मेरी बात हुई तो इसने कहा कि बस अम्मी की बात मानती रहो तो खुश रहोगी। मैंने कहा कि कहते हैं शोहर की बात मानने से बंदा खुश रहता है। तो वो कहने लगी, शोहर भी तो अम्मी की ही बातें मानता है ना। दूसरी वाली बड़ी परेशान थी। इसकी जहाँ औलाद होने वाली थी, भला आखिर इसका टाइम भी आने ही वाला था। जब मेरी दूसरी जेठानी के जहाँ औलाद होने वाली थी तो इसका बड़ा ख्याल रखा जा रहा था। सब लोग उसके साथ थे। अस्पताल भी बेहतरीन था और हर सहूलत वहाँ मौजूद थी। मैं भी साथ थी, मेरी सास भी थी और बड़ी जेठानी भी थी। सब लोग बहुत अच्छे तरीके से पेश आ रहे थे। हर कोई यही कह रहा था कि बहू और बच्चा दोनों खैरियत से रहें। मेरी सास ने डॉक्टर्स को खुद कहा कि पैसों की कोई फिक्र ना करें, बस मेरी बहू और बच्चा दोनों सलामत रहें। अल्लाह ने करम किया और एक प्यारी सी बेटी पैदा हुई। मैं भी खुश हो गई क्योंकि पहले से ही एक बेटा था। अब एक बेटी की आमदनी मुझे लगा कि घर की रौनक में बढ़ जाएगी। लेकिन मेरी खुशी ज़्यादा देर कायम न रह सकी क्योंकि मेरी सास का मुंह अचानक बन गया। उन्होंने बेटी को गोद में लेने से इनकार कर दिया और बगैर कुछ कहे फ़ौरन वहाँ से चली गई।
جیسے اچانک ان کا سارا پیار، سارا خیال اور ساری فکر ختم ہو گئی ہو، یہاں تک کہ اسما کا شوہر بھی اپنی ماں کے پیچھے اسپتال سے چلا گیا اور وہاں بس میں اور میری جٹھانی رہ گئی۔ بچی بہت پیاری تھی، میری گود میں تھی۔ میں اسے دیکھ کر مسکرائے بغیر نہ رہ سکی، لیکن اندر ہی اندر مجھے عجیب سا خوف بھی محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے بڑی جٹھانی سے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی؟ خوشی کا موقع ہے اور سب لوگ یوں ناراض ہو کر چلے گئے۔ وہ میری طرف دیکھ کر افسردہ لہجے میں بولی، یہی تو ہوتا ہے اس گھر میں۔ میں حیران ہو گئی اور فوراً پوچھا کہ کیا مطلب ہے؟ تو وہ آہستگی سے کہنے لگی کہ اب اسما کی زندگی خطرے میں ہے، اس کی زندگی برباد ہونے والی ہے۔ میں نے پریشانی سے کہا کہ ایسا کیوں ہوگا؟ کیا غلطی ہو گئی ہے؟ تو وہ بولی کہ اس گھر میں ایک رسم ہے، ایک اصول ہے، بلکہ یوں کہو کہ ایک سخت رواج ہے، اور وہ یہ ہے کہ پہلا بچہ بیٹا ہونا چاہیے۔ اگر بیٹا نہ ہو تو مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ وہ کہنے لگی کہ جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو شوہر بیوی کو چھوڑ دیتا ہے یا دوسری شادی کر لیتا ہے۔ میرے ساتھ بھی یہی حال تھا، میری زندگی بھی اسی خوف میں گزری ہے۔ 9 مہینے میں نے کس طرح گزارے یہ صرف میں جانتی ہوں، کیونکہ یہ لوگ الٹرا ساؤنڈ بھی نہیں کروانے دیتے، کہتے ہیں کہ بچے کو نقصان ہوتا ہے۔ میرے ہاتھ پاؤں ڈر سے کانپتے رہے تھے۔ میں ہر وقت اس دباؤ میں تھی کہ کہیں بیٹی نہ پیدا ہو جائے، لیکن اللہ نے کرم کیا اور میرے ہاں بیٹا پیدا ہوا، اسی لیے میں بچ گئی۔ مگر اب اسما کی باری تھی اور اس کے نصیب میں بیٹی ہوئی ہے۔ اب یا تو اس کو طلاق ملے گی یا اس کے شوہر کی دوسری شادی ہوگی۔ اگر اسما آواز اٹھائے گی تو طلاق ہو جائے گی، اور اگر خاموش رہے گی تو سوتن کو برداشت کرنا پڑے گا۔ میں یہ سب کچھ سن کر ششدر رہ گئی۔ میرے دل نے کہا کہ یہ کس قسم کا اصول ہے، یہ کس قسم کی رسم ہے؟ آخر کوئی بیٹی پیدا ہونے پر کیسے سزا دے سکتا ہے؟ میں نے بڑی جٹھانی سے کہا کہ ایسا تھوڑی ہوتا ہے، یہ تو ظلم ہے۔ وہ خاموشی سے سر جھکا کر بولی کہ اس گھر میں ایسا ہی ہوتا ہے اور کوئی اس کے خلاف بول نہیں سکتا۔ بڑی جٹھانی نے بتایا کہ اس گھر میں سب کچھ ملتا ہے، لیکن سکون نہیں ملتا، خوشی نہیں ملتی۔ اسی لیے تو ہم تو اپنی بہنوں کے رشتے بھی اس گھر میں نہیں کرنا چاہتے تھے، جبکہ ہماری ساس نے رشتہ مانگا تھا، لیکن پھر تم مل گئے ان لوگوں کو۔ اگر شادی کے 2 مہینے تک خوشخبری نہیں سنائی تو ویسے ہی تمہیں بانجھ کہہ کر ڈپریشن میں ڈال دیں گی، اور اگر بیٹی پیدا ہو گئی تو پھر یہی سب کچھ ہوگا۔ میں تو بری طرح گھبرا گئی اور کہنے لگی کہ میں تمہیں ڈرانا نہیں چاہتی تھی، اسی لیے کہ تم سے زیادہ بات بھی نہیں کر رہی ہوں۔ تو یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے آنے سے مجھے خوشی نہیں ہوئی ہے۔ اسما کو اور اس کی بیٹی کو گھر تو لے آئے، لیکن اس کے بعد وہی معاملہ چلنا شروع ہو گیا کہ اب کیا کرنا ہے۔ اس نے تو بیٹی پیدا کر دی ہے، آگے بھی اس کی بیٹیاں ہی پیدا ہوں گی۔ لیکن اسما کا شوہر اس سے محبت کرتا تھا۔ اس نے کہا کہ میں دوسری شادی نہیں کروں گا، لیکن میری ساس کا حکم تھا کہ کچھ تو کرنا ہوگا۔ وہ ابھی اس معاملے پر سوچ رہا تھا۔ وہ اپنی بیٹی سے بھی بہت پیار کرتا تھا، شاید وہ اچھا انسان تھا، لیکن اس کی نسبت میرا شوہر اتنا اچھا نہیں تھا، کیونکہ جب پہلے مہینے مجھے حمل نہیں ٹھہرا تو اس نے مجھ سے سوال کرنا شروع کر دیا کہ ایسا کیوں ہوا؟ میں نے کہا ابھی تو 1 مہینہ ہوا ہے۔ اس نے کہا نہیں، کوئی اور مسئلہ تو نہیں ہے۔ یہ سن کر میں سمجھ گئی کہ میرا شوہر میری ساس سے بھی 2 ہاتھ آگے ہے۔ میں بھی ڈپریشن میں آ گئی اور ہر وقت ڈرنے لگی، لیکن دوسرے ہی مہینے میرا حمل ٹھہر گیا تو میری ساس بہت زیادہ خوش ہو گئی۔ ان کی خوشی دیکھ کر لگتا تھا جیسے دنیا کی سب سے بڑی نعمت مل گئی ہو۔ لیکن میری جٹھانی نے صاف کہا کہ اب تمہارا اصلی ڈپریشن شروع ہوا ہے۔ اس کی بات میرے دل میں تیر کی طرح لگی، لیکن میں نے خود کو سمجھایا کہ میں اس ڈپریشن میں رہنا نہیں چاہتی۔ مجھے معلوم ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ اگر میں اپنی عقل نہ لگاؤں گی تو پھر کون لگائے گا؟ گھر میں میری بڑی خدمت شروع ہو گئی۔ میرے لیے الگ سے نوکرانی رکھی گئی جو صرف میرے کام کرتی تھی، میرے ہاتھ پاؤں دباتی تھی، میرے کمرے کو صاف کرتی تھی، میری کپڑے دھوتی تھی، اور جو بھی میرا دل چاہتا تھا وہی بنا کر مجھے دیتی تھی۔ میری ساس بھی ہمیشہ میرے ساتھ چیک اپ پر جاتی تھی، لیکن وہ الٹرا ساؤنڈ بالکل نہیں کرواتی تھی۔ وہ کہتی تھی کہ ہم نے کبھی الٹرا ساؤنڈ نہیں کروایا، کیونکہ اس سے بچے پر ریزر لگتی ہے اور بچہ پھر نفسیاتی مریض پیدا ہوتا ہے۔ میں بظاہر خاموش رہتی تھی، لیکن اندر ہی اندر میرا خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ ایک دن میں نے اپنی ماں کے گھر گئی تو میں نے سب کچھ اپنی ماں کو بتایا اور کہا کہ میرے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلیں۔ ماں مجھے ساتھ لے کر گئی اور ہم نے خفیہ طور پر الٹرا ساؤنڈ کروایا، کیونکہ میرا 5واں مہینہ چل رہا تھا۔ ڈاکٹر نے رپورٹ دیکھ کر کہا کہ بیٹی ہونے والی ہے۔ میرا دماغ چکرا گیا
اور لگنے لگا کہ زمین میرے پاؤں کے نیچے سے نکل گئی ہے۔ مجھے یقین تھا کہ اب یہ بات سب کو پتہ چل گئی تو میرا شوہر ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر دوسری شادی کر لے گا۔ وہ ویسے بھی مجھ سے محبت نہیں کرتا تھا۔ میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی۔ میں نے اپنی ماں سے کہا کہ اب میں کیا کروں، تو میری ماں نے کہا کہ یہ بات کسی کو مت بتانا، جب آخری وقت آئے گا تو کچھ نہ کچھ سوچ لیں گے۔ تو ماں نے کہا، جواب دیا کہ جو بھی ہوگا کچھ نہ کچھ حل نکال لیں گے۔ پھر ماں نے مجھے ایک مشورہ دیا جس نے میری زندگی کا رخ بدل دیا۔ جب میرا درد شروع ہوا تو مجھے ہسپتال لے جایا گیا اور وہاں مجھے اندر لے گئے، کیونکہ ڈلیوری کے وقت اندر صرف عملہ ہی رہتا ہے۔ اس وقت میری ساس اندر نہیں آ سکتی تھی۔ وہاں ایک نرس تھی جس کا نام عائشہ تھا۔ میں نے اپنے دونوں سونے کے کنگن اتار کر اس کے ہاتھ پر رکھ دیے اور کہا کہ دیکھو یہ 5 تولے کے کنگن ہیں۔ آج کل سونا کتنا مہنگا ہے، لاکھوں کے یہ کنگن ہیں۔ اگر میری بیٹی پیدا ہو تو اس کو فوراً کسی اور کے بیٹے سے بدل دینا اور سب کو یہی کہنا کہ بیٹا پیدا ہوا ہے۔ وہ پہلے تو حیران ہوئی لیکن پھر لالچ میں آ گئی اور اس نے وعدہ کیا کہ وہ ایسا ہی کرے گی۔ جب میری ڈلیوری ہوئی تو عائشہ نے میری بیٹی کو کسی اور عورت کی گود میں رکھ دیا اور کسی اور کا بیٹا اٹھا کر میرے شوہر اور ساس کے سامنے پیش کر دیا۔ سب کو بتایا کہ بیٹا پیدا ہوا ہے۔ میری ساس خوشی سے جھوم اٹھی۔ انہوں نے فوراً اسپتال سے ہی حکم دیا کہ گھر میں دیگیں پکائی جائیں اور مٹھائی بانٹی جائے۔ مجھے بھی اسپتال میں ہی سونے کا سیٹ دیا گیا اور کہا کہ آج تم نے ہمارے گھر کو خوشی دی ہے۔ میں نے اسی وقت بہانہ کیا کہ وہ کنگن مجھ سے کہیں کھو گئے ہیں، تو میری ساس نے ہنس کر کہا کہ ان باتوں کو چھوڑ دو، کنگن کیا چیز ہے، تم نے تو آج مجھے سب سے بڑا تحفہ دیا ہے۔ میں ہر طرف سے سکون میں آ گئی۔ میرا ڈر اور پریشانی ختم ہو گئے۔ میرا شوہر جو پہلے مجھ سے لاپرواہ سا رہتا تھا اب مجھ سے محبت میں بات کرنے لگا۔ میری گود میں بیٹا تھا جو نہایت پیارا تھا اور مجھے لگا کہ میری زندگی کا سنہرا دور شروع ہو گیا۔ گھر میں میری عزت دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔ میں سب کی لاڈلی بن گئی تھی کیونکہ میں پہلے ہی لاڈلے بیٹے کی بیوی تھی اور پھر میں نے ہر امتحان میں پاس ہو کر سب کا دل جیت لیا تھا۔ میرا بیٹا سب کو بہت پیارا لگتا تھا۔ وہ واقعی خوبصورت تھا اور سب اس پر جان چھڑکتے تھے۔ میری ساس بہت زیادہ خوش رہتی تھی۔ انہوں نے میری ہر خواہش پوری کی۔ میں نے جو بھی کہا وہ مجھے لے کر دیا۔ میرے بیٹے کا عقیقہ دھوم دھام سے ہوا۔ دیگیں پکی، مہمانوں کو بلایا گیا، مٹھائی بانٹی گئی اور مجھے سونے کے کنگن، سونے کا سیٹ، بالیاں اور کئی تحفے دیے گئے۔ میری ساس نے مجھے شوہر سے کہا کہ اب یہ تیرے بیٹے کی ماں بن گئی ہے، اب اس کو سر آنکھوں پہ بٹھانا ہے۔ اور میرا شوہر واقعی بدل گیا تھا، جیسے اس کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا ہو اور میرے پیچھے پیچھے گھومتا رہتا تھا۔ مجھے بار بار کہتا تھا کہ تم میری اولاد کی ماں ہو، تم ہی میرے لیے سب کچھ ہو، اور میں یہ سن کر خوش ہو جاتی تھی۔ میری زندگی ایک خواب کی طرح لگنے لگی تھی، لیکن کبھی کبھی دل میں ایک چبھن سی آتی تھی جب مجھے وہ لمحہ یاد آتا تھا جب میری اصل بیٹی پیدا ہوئی تھی اور میں نے اسے اپنی گود میں لینے کی بجائے کسی اور کی گود میں ڈال دیا تھا۔ دل کہتا تھا کہ میں نے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا، لیکن پھر خود کو تسلی دیتی کہ میں نے اسے کوڑے کے ڈھیر پر تو نہیں پھینکا، کسی ماں کی گود میں ہی دیا ہے نا، وہ بھی اپنی اولاد سمجھ کر پال رہے ہوں گے، وہ بھی دودھ پلا رہے ہوں گے، وہ بھی خیال رکھ رہے ہوں گے، زندہ ہی ہوگی اور خوش ہی ہوگی۔ یہ سوچ کر دل کو سکون دیتی تھی۔ میرا بیٹا جو حقیقت میں میرا بیٹا نہیں تھا لیکن میری گود میں تھا، میرا ہی کہلاتا تھا اور میں ہی اسے پال رہی تھی۔ وہ میرا سب کچھ بن گیا تھا۔ میں اس کا بہت خیال رکھتی تھی، اس کے بغیر اپنی زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میری دوسری جٹھانی اسما کا گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا تھا۔ میری ساس نے اس کے شوہر کی دوسری شادی کروا کر ہی دم لیا تھا اور اب اس گھر میں ایک اور عورت آ چکی تھی۔ میری ساس کی مرضی اور حکم ہی سب پر چلتے تھے۔ ان کی کچھ باتیں مجھے اچھی لگتی تھی اور کچھ بری بھی لگ جاتی تھی، مگر میں ان پر کچھ بول نہیں سکتی تھی کیونکہ میری حیثیت اتنی نہیں تھی کہ میں انکار کر سکوں یا مخالفت کر سکوں۔ وقت گزرتا گیا اور دیکھتے ہی دیکھتے 6 سال گزر گئے۔ میرا بیٹا اسکول میں داخل ہو گیا۔ گھر میں ایک اور عورت بھی آ گئی تھی اور اس کے یہاں بھی بیٹا پیدا ہو گیا تھا۔ سب کچھ ایک اچھے طریقے سے چل رہا تھا، لیکن میرا دل کبھی کبھی گھبرا اٹھتا تھا۔ مجھے لگتا تھا جیسے کوئی بڑا طوفان آنے والا ہے۔ ایک دن بہت اچھا تھا، میرا موڈ بھی بہت اچھا تھا۔ آج مجھے میری ساس نے اپنے پاس بلایا اور کہا کہ تم اب دوسرا بچہ پیدا کرنے کی تیاری کرو، پہلا بیٹا تمہارا 6 سال کا ہو گیا ہے۔ مجھے تو ان کی بات پر حیرت ہے کہ یہ بات مجھے تمہیں کہنی کیوں پڑ رہی ہے۔
तुम्हें तो खुद ही सोचना चाहिए था। मैंने कहा कि अम्मी, अगर आप बुरा ना मनाएं तो एक सवाल कर सकती हूँ। वो कहने लगी, हाँ पूछो। मैंने कहा कि जैसे इस घर का असूल था कि अगर पहली बेटी पैदा होती तो मेरा शोहर दूसरी शादी कर लेता या फिर सौतन ले आता, लेकिन अल्लाह ने मुझे बेटा दे दिया है। अब अगर दूसरी दफ़ा मेरी बेटी पैदा हो गई तो फिर क्या होगा? मेरी सास ने कहा कि ऐसी फजूल बातें मुंह से मत निकालो। अगर ऐसा हुआ तो भी तुम्हें इस घर से निकाला नहीं जा सकता, क्योंकि तुम्हारे पास एक बेटा है। तुमने इस ख़ानदान को चिराग दिया है, और अगर हमारा बेटा दूसरी शादी करेगा तो इस बेटे पर बुरा असर पड़ेगा। वो सोचेगा कि मेरे बाप ने दूसरी माँ क्यों घर में लाई है। मैंने कहा, इसका मतलब ये दोनों ऑप्शन नहीं होते, तो क्या मेरी बेटी को हम घर में रख सकते हैं? मेरी सास ने कहा कि नहीं। फिर इस बेटी को हम ख़ानदान में किसी को दे देते हैं। मैंने पूछा कि किसको, तो कहने लगी दूर पार के रिश्तेदार को या किसी नौकर को, लेकिन घर में नहीं रखते। मैंने कहा कि आपको बेटियां क्यों नहीं पसंद? तो कहने लगी, बेटियों में क्या रखा है, सारी ज़िंदगी पढ़ाओ लिखाओ खिलाओ पिलाओ, इज़्ज़त की हिफाजत करो, फिर शादी के वक्त इतना सारा झेज दो, और शादी के बाद भी ये डर लगा रहता है कि कहीं कुछ बुरा ना हो जाए, लोग बातें ना बताएं। मैं तो 3 बेटों की माँ हूँ। जब तुम भी 3-4 बेटों की माँ बनोगी तो तुम्हें पता चल जाएगा कि बेटियों की माँ बनने और बेटों की माँ बनने में कितना फ़र्क होता है। मैंने कहा, लेकिन साइंस तो कहती है कि बेटा या बेटी पैदा करने में बाप का हाथ होता है, तो औरत को सज़ा क्यों मिले? मेरी सास ने मुझे गुस्से से देखा और कहा कि इस घर में साइंस को कोई नहीं मानता, इस घर में सब मेरी बात मानते हैं। अगर तुम्हें खुश रहना है तो तुम्हें भी मेरी बात मानना होगी। मैं खामोश हो गई, क्योंकि अगर ज़्यादा बोलती तो सास मुझे मज़ीद बातें सुनाती। लेकिन अब मेरे दिल में एक नई परेशानी उठी थी कि अगर दूसरी दफ़ा भी बेटी पैदा हुई तो ये लोग इसको किसी ख़ानदान या नौकर के घर में दे देंगे, और ये सोच मेरे लिए बहुत बड़ा दुख था। एक बार मैंने सदमा सह लिया था अपनी ज़िंदगी और घर बचाने के लिए, मगर बार बार ऐसा नहीं कर सकती थी। पर मेरे पास कोई रास्ता नहीं था। सास ने जोर डाला था कि दूसरी औलाद पैदा करो, क्योंकि बड़ी जेठानी के घर में भी दूसरी औलाद हो गई थी। इसका फिर से बेटा हुआ था, इसलिए वो बच गई थी। मुझे कई दिनों से एक अनजाने नंबर से बार बार कॉल आ रही थी, लेकिन मैंने कभी कॉल उठाने की जुर्रत नहीं की, क्योंकि इस घर में ये भी एक सख्त असूल की तरह माना जाता था कि घर की औरतें किसी गैर मर्द से बात नहीं करेंगी, ना सामने आकर और ना ही फ़ोन पर। इस बात को तो जैसे गुनाह समझा जाता था। इसीलिए मैंने हर बार वो नंबर देखकर अनजान बनने में ही अफियत जानी। इस दिन मेरा शोहर भी घर पर मौजूद नहीं था। बड़ी जेठानी अपने मेके गई हुई थी और दरमियान वाली भी कहीं और मसरूफ़ थी। मैं अपने बेटे के साथ सुकून से दोपहर का खाना खाकर आराम कर रही थी। ज़वाल का वक्त था, हर तरफ एक अजीब सी खामोशी थी, जब अचानक दरवाजे पे दस्तक हुई। दस्तक तो खासी देर तक जारी रही, लेकिन मैंने कोई ध्यान न दिया। सोचा कोई नौकर या घर का फर्द दरवाज़ा खोल लेगा। फिर मुझे नीचे से सरगोशियों की आवाज़ें आईं, और मेरा दिल घबरा गया कि आखिर जी कौन हो सकता है जो इतनी देर दस्तक देने के बाद भी अंदर आ गया। मैं नीचे उतरी तो सामने का मंजर देखकर मेरे कदम जैसे ज़मीन में धंस गए। वहाँ एक औरत खड़ी थी और इसे पहचानने में मुझे लम्हा भर लगा, लेकिन जब पहचाना तो मेरा दिल लरज़ गया। ये तो वही नर्स थी जिसको मैंने 6 साल पहले अपने सोने के कंगन दिए थे और कहा था कि बेटी को बदल कर बेटा ला दो। आज वो अचानक इस घर में क्या कर रही थी? और सबसे बढ़कर मेरे दिल को दहला देने वाली बात ये थी कि इसके साथ एक छोटी सी लड़की भी खड़ी थी। मैंने फ़ौरन नज़रें बचाकर अपनी सास को देखा। वो इस औरत से बात करने की कोशिश कर रही थी, मगर इस औरत ने जैसे ही मुझे देखा तो फ़ौरन पहचान गई, और मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। वो औरत मेरी तरफ देखकर कहने लगी कि मुझे आपसे बात करनी है। मेरी सास चौंक कर बोली, ये कौन है? मैंने एक लम्हे में संभलते हुए कहा, ये मेरी कज़न है, दूर के रिश्तेदारों में से है, मिलने आई है। आप बुरा ना मनाएं तो मैं इसे अपने कमरे में ले जाऊं? मेरी सास ने मेरी बात पर यकीन कर लिया और कहा कि हाँ ले जाओ। यहाँ बैठकर क्या करोगी? चाय पानी का पूछ लेना। मैंने इस औरत को जल्दी से अपने कमरे में ले लिया। मेरा बेटा पुरसुकून नींद में सो रहा था, मगर मेरा दिल हौल रहा था जैसे किसी तूफान का आगाज़ होने वाला हो। मैंने दरवाज़ा बंद किया और इस औरत को घूरते हुए कहा कि तुम यहाँ क्या करने आई हो, और ये लड़की कौन है? वो औरत एक ठंडी सांस भर कर बोली, ये तो आपकी बेटी है। मेरे हाथ पांव कांप गए। मैंने लड़की को गौर से देखा और मेरा कलेजा मुंह को आ गया, क्योंकि वो बच्ची मासूम तो थी, लेकिन इसकी आंखें बिल्कुल सफ़ेद थी। वो पैदाइशी अंधी थी।
मैंने चीखने के अंदाज में कहा कि ये क्या कह रही हो? तुम्हें मैंने कहा था कि इसे किसी खानदान के हवाले कर देना या किसी और के झूले में डाल देना। तुम इसे अपने साथ क्यों ले आई और यहाँ क्यों खड़ी हो? इसने खामोशी तोड़ते हुए कहा कि ये एक बहुत लंबी कहानी है। अब वक्त आ गया है कि आपको सब कुछ पता चल जाए। मैंने कहा बताओ क्या बात है? तो वो बोली कि जब आपने मुझे वो सोने के कंगन दिए तो मैं हैरान रह गई थी। वाकई इस वक्त सोने की कीमत बहुत ज़्यादा थी और ये कंगन असली थे। मैं खुश हो गई और जल्दी से मैंने किसी और का बच्चा उठाकर आपकी सास के हवाले कर दिया। वो लोग खुशियाँ मनाते हुए आपको लेकर वहाँ से चले गए, लेकिन जिसके पास मैंने ये बच्ची रखी थी इसने बहुत शोर मचाया। इसने कहा कि हमारा बेटा था, हमने अल्ट्रासाउंड करवाया था और ये बच्ची हमारी नहीं है। वो अपने घर में बहुत ववेला मचाने लगी। उन्होंने इल्ज़ाम लगाए और बहुत तमाशा किया, मगर अल्लाह का शुक्र है मेरे खिलाफ कोई ठोस सबूत ना था, इसीलिए वो लोग इस बच्ची को वहीं छोड़कर चले गए। मैंने सोचा ये मसला ख़त्म हो गया है, तो मैं इस माजूर बच्ची को एक रिश्तेदार की गोद में दे दिया। मेरी एक बहन थी जिसकी औलाद इस दुनिया से चलकर चली गई थी। वो बीमारी की वजह से दोबारा माँ न बन सकी। मैंने सोचा अगर मैं ये बच्ची वापस कर दूंगी तो तुम मुझसे कंगन वापस मांग लोगी, और अगर नहीं इन्हें वापस नहीं करना चाहती थी, इसीलिए मैंने वो बच्ची जाकर अपनी बहन की गोद में रख दी। अभी 2 महीने पहले मेरी बहन भी इस दुनिया से चल गई क्योंकि वो बीमार थी और अब मैं इसकी देखभाल नहीं कर सकती। ये बच्ची माजूर थी और अपनी कोई मदद खुद से ना कर सकती थी। इसे पालना बहुत मुश्किल था। मैं बड़ी मशक्क़त से इस माजूर बच्ची को आपके घर तक लाई हूँ। आप इसे वापस ले लें। मैंने सख्त गुस्से में कहा, तुम क्या कह रही हो? तुम मेरा पुराना राज तोड़ना चाहती हो? मेरा घर बर्बाद कर देगी? मैं इसे कैसे वापस रख सकती हूँ? वो कहने लगी, फिर मैं खुद से इसे नहीं रख सकती क्योंकि मेरी 2 माह बाद शादी है। मैंने किसी को पसंद किया है, वो अस्पताल में काम करता है और वो कहता है कि हम इसका बोझ नहीं उठाएंगे। या आप वही सोना और कंगन दोबारा दें तो मैं इसे चंद साल तक अपने पास रख लूँगी, मगर फिर भी आपको मुझे हर माह में कुछ ना कुछ देना होगा। मैंने कहा, मैं किसके पास कारून की दौलत बैठी है कि हर माह तुम पैसे दूँ? वो बड़ी चालाकी से बोली, मैं 15 लाख रुपए मांगती हूँ तो मैं इसे 2 साल तक अपने पास रख लूँगी, फिर आपको पैसे देने होंगे। वो बड़ी होशियार थी और घर गाड़ी देखकर इसने कीमत बढ़ा दी। मैं परेशान हो गई थी, समझ नहीं आ रही थी क्या करूँ। वो मुझे ब्लैकमेल करने लगी, अगर आपने मेरी बात ना मानी तो मैं आपकी सास को सब कुछ बता दूंगी। मुझे बहुत गुस्सा आया, मगर इससे पहले वो मेरी सास के पास गई थी। मेरी सास दरवाजे पे खड़ी थी और शायद वो सारा वाक़या सुन चुकी थी। मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मुझे ऐसा लगा कि दुनिया मेरे सर पर टूट पड़ी है। उन्होंने इस माजूर लड़की से मज़ीद बात करके कन्फर्म किया तो लड़की ने सच बता दिया कि हाँ, आपकी बहू ने मुझे सोने के कंगन दिए थे और कहा था कि किसी और का बच्चा उठा लो और ये बच्ची वहाँ रख दो। मैंने वैसा ही किया, मगर ये बच्ची माजूर निकली। मेरी सास अपना सर पकड़कर एक तरफ बैठ गई और फ़ौरन मेरे शोहर को कॉल कर दी। मेरी सास ने इस लड़की से कहा कि तुम यहाँ से नहीं जा सकती, इधर ही बैठो ज़रा, तुम्हें पूछती हूँ। इनके लहजे में इतना सख्तपन था कि मेरा वजूद कांप गया था। मैं बार बार अपनी बेटी को देख रही थी। इसकी हालत ऐसी थी कि बयान नहीं की जा सकती। इसकी हड्डियों पर बस थोड़ा सा गोश्त बाकी था। ऐसा लगता था जैसे वो कभी अच्छे हालात में रही ही ना हो। इसके कपड़े पुराने और फटे हुए थे जो साफ ज़ाहिर कर रहे थे कि वो गुर्बत और महरूमी के दिन गुजार रही है। मैंने एक लम्हे के लिए अपने दिल पर हाथ रखा और सोचा, मेरी वजह से ये बच्ची 6 साल तक किन हालात में जी रही होगी। दूसरी तरफ जो बेटा किसी और का था, सुकून और खुशहाली की ज़िंदगी गुजार रहा था। वो नरम बिस्तर पर सो रहा था, बड़े अच्छे कमरे में खेल रहा था और प्यार पाने वाला था। मेरा शोर फ़ौरन भागता हुआ आया, इसके साथ मेरा बड़ा जेठ भी आ गया। कुछ ही लम्हों में सारा मामला सबके सामने आ गया और ये हकीकत खुलकर सबके सामने आ गई कि ये सब कुछ मैंने किया है। मेरी सास ने मुझे सख्त सुस्त कहा। उन्होंने कहा कि तुमने ये ऐसा काम किया है, तुमने हमारे ख़ानदान में पता नहीं किसका खून शामिल करने की कोशिश की है। इतना बड़ा झूठ बोलकर तुमने हमें धोखा दिया है। अगर तुम शुरू दिन से हमें सच बता देती तो हम इतने नाराज़ ना होते जितना अब है। दिल करता है कि तुम्हें पुलिस के हवाले कर दे और तुम्हें कानून के सुपुर्द कर दे, ताकि दुनिया को भी पता चले कि तुमने कैसा जुर्म किया है। वो ये सब कहते हुए मेरा वजूद हिला रही थी। इनके हर लफ्ज़ में आग थी। उन्होंने मेरे शोहर की तरफ देखा और कहा कि ऐसी औरत का एक ही हाल है कि इसको अभी की अभी तलाक दे दो। ये औरत हमारे ख़ानदान के काबिल ही नहीं रही। मैंने अपने शोहर की तरफ देखा, आंखों में आंसू भर के हाथ जोड़े और कहा कि ऐसा मत करे।
میں نے یہ سب اپنے گھر کو بچانے کے لیے کیا تھا۔ میں اپنی عزت اور اپنی زندگی کو سنبھالنا چاہتی تھی۔ وہ میری طرف دیکھ کر ہنسنے لگے اور کہا، اگر تمہیں واقعی اپنا گھر بچانا ہوتا تو تم مجھے سچ بتا دیتی۔ تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا اور اس دھوکے کی سزا یہی ہے کہ تم اس گھر میں ایک لمحہ بھی مزید نہیں رہ سکتی۔ میں نے روتے ہوئے کہا کہ آپ مجھ سے سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتے تھے۔ میں ڈرتی تھی کہ اگر آپ کو یہ حقیقت بتاؤں گی تو آپ مجھے قبول ہی نہیں کریں گے۔ وہ غصے میں کہنے لگی کہ اچھا ہی کرتا تھا کہ تم سے سیدھے منہ بات نہ کرتا تھا، کیونکہ تم نے میرے ساتھ ایسا کیا جس کی میں نے کبھی توقع بھی نہیں کی تھی۔ ان کے الفاظ میرے دل کو کاٹ رہے تھے اور اگلے ہی لمحے انہوں نے سب کے سامنے مجھے طلاق دے دی۔ میرے قدموں کے نیچے سے زمین کھسک گئی، میری دنیا اندھیروں میں ڈوب گئی۔ میں حیران رہ گئی کہ جس بچے کو وہ 6 سال سے اپنی جان سے بڑھ کر چاہتے تھے، اچانک ہی اس سے بھی نفرت کر بیٹھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بچہ ہمارا نہیں ہے، ہمارا خون نہیں ہے، اسی لیے اس کے لیے ہمارے دل میں کوئی جگہ نہیں رہی۔ تم اپنا سامان اٹھاؤ اور ابھی کے ابھی اس گھر سے نکل جاؤ۔ میں نے معافی مانگی، روتی رہی، ہاتھ جوڑے، منتیں کرتی رہی، لیکن کسی نے میری ایک نہ سنی۔ میں نے اپنا سامان پیک کیا۔ میرا بیٹا بار بار میرے پاس آ کر پوچھ رہا تھا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، بابا کو چھوڑ کر کیوں جا رہے ہیں، دادی کے ساتھ کیوں نہیں رہ رہے۔ میرا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا تھا، لیکن میں نے غصے سے اسے ڈانٹا اور کہا، کوئی دادی نہیں ہے وہ تمہاری، اور نہ ہی تمہارا باپ ہے، بس میرے ساتھ چلو۔ وہ خاموش ہو گیا اور رونے لگا۔ میرا دل چاہا کہ اسے گلے لگا کر تسلی دوں، مگر حالات ایسے تھے کہ میرے پاس ہمت ہی نہیں تھی۔ میں نے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھایا اور نرس کی طرف دیکھا جس نے سارا کھیل رچایا تھا۔ میں نے غصے میں کہا کہ میری بیٹی کو یہیں چھوڑ دو اور خود یہاں سے نکل جاؤ۔ میرے پاس تمہیں دینے کے لیے ایک پھوٹی کوڑی نہیں، تمہارا منصوبہ ناکام ہو گیا ہے۔ اس کا چہرہ اتر گیا اور وہ اپنا سموں لے کر وہاں سے چلی گئی۔ اب دونوں بچوں کی ذمہ داری میرے کندھوں پر تھی اور میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، نہ کوئی سہارا، نہ کوئی مدد اور نہ ہی کوئی ذریعہ جس سے میں زندگی گزار سکوں۔ میرے پاس بس چند زیورات تھے جو شادی کے وقت ملے تھے اور وہیں 25,000 روپے جن کا میں ذکر کر چکی تھی۔ اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے دونوں بچوں کا ہاتھ پکڑا اور اپنی ماں کے گھر جا پہنچی، لیکن وہاں جا کر پتہ چلا کہ اب وہ میرا گھر نہیں رہا، کیونکہ وہاں میری بھابھی آ چکی تھی اور اس کا رویہ ایسا تھا کہ وہاں میرا گزارا ممکن نہیں تھا۔ میں نے بہت سوچ بچار کے بعد ایک چھوٹا سا کچا مکان کرائے پر لے لیا اور فیصلہ کیا کہ جتنے پیسے بچے ہیں ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی کام شروع کروں گی۔ 3-4 دن میرے آنسو بہتے رہے۔ ماں باپ کو سب کچھ بتا دیا۔ ماں تو پہلے ہی سب جانتی تھی، لیکن باپ کو جب بتایا تو وہ بھی حیران رہ گئے۔ بہن بھائیوں کو بتایا تو وہ بھی افسوس میں ڈوب گئے، لیکن کسی کے پاس میرے لیے کوئی حل نہ تھا۔ سب کے پاس صرف ہمدردی تھی اور وہی چند لفظ کہ ہمت کرو، وقت سب کچھ ٹھیک کر دے گا۔ لیکن مجھے معلوم تھا کہ یہ وقت کسی کو نہیں بخشتا اور میرے لیے یہ وقت کتنا کھٹن ہے، اس کا احساس صرف مجھے ہی تھا۔ ایک ہفتے بعد میرے سابقہ شوہر نے باقی سامان اور وہ چیزیں بھیج دی جو مجھے وہاں سے اٹھا کر نہیں لا سکی۔ ساتھ ہی پیغام بھی بھیجا کہ تمہاری کوئی چیز اب اس گھر میں نہیں چاہیے۔ وہ سب کچھ دیکھ کر میری آنکھیں بھر آئیں۔ وہ بچہ بھی میرے ساتھ تھا جسے وہ اپنا سمجھتے تھے اور اب اسے ایک پل میں پرایا کر بیٹھے تھے۔ اس نرس نے میری بیٹی کا نام سمینہ رکھا تھا۔ میں نے اسے گلے لگایا اور رونے لگی اور ابھی 6 سال کی تھی اور زیادہ باتیں سمجھ نہیں سکتی تھی۔ میں نے اسے بس یہ بتایا کہ میں تمہاری ماں ہوں۔ اس نے معصومیت سے میرے گلے لگ کر مجھے تسلی دی، حالانکہ خود اس دنیا کو دیکھ بھی نہیں سکتی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور میں بار بار اللہ سے معافی مانگ رہی تھی۔ میں نے دل میں سوچا شاید یہ سب کچھ میرے ساتھ اس لیے ہوا کہ میں نے جھوٹ بولا تھا اور حرام کا بوجھ اپنے کندھوں پہ ڈالا تھا۔ اب میں نے فیصلہ کیا کہ اپنے دونوں بچوں کے لیے جینا ہے اور اپنے گناہوں کی سزا اکیلے ہی برداشت کرنی ہے۔ میں چاہتی تو اس نرس سے پوچھ لیتی کہ میرا بیٹا کس کا ہے، اس کے اصل ماں باپ کون ہیں، شاید انہیں واپس کر دیتی، لیکن 6 سال میں جو محبت میں نے اس کے ساتھ کی تھی وہ مجھے کبھی یہ اجازت نہ دیتی کہ میں اسے خود سے جدا کر سکتی۔ اب وہی میرا سہارا تھا اور وہی میری زندگی کی سب سے بڑی حقیقت تھی۔ زندگی نے مجھے بہت ٹھوکریں ماری، ہر دن ایک نئی آزمائش سامنے لایا، لیکن میں نے ہار نہیں مانی۔ دن رات محنت کر کے بچوں کی پرورش کے لیے جہدوجہد کی۔ گھر کے ایک کونے میں چھوٹی سی دکان کھول لی جس سے بمشکل گزارا ہوتا تھا۔ کبھی بہن بھائی تھوڑی مدد کر دیتے، کبھی ماں باپ ملنے آ جاتے، لیکن میں نے سب سے کہہ دیا کہ مجھے کسی کا سہارا نہیں چاہیے۔ جو گناہ میں نے کیا اس کی سزا میں خود برداشت کروں گی۔ میں چاہتی تھی کہ اللہ کے سامنے کم از کم یہ کہہ سکوں کہ میں نے اپنی غلطی کو مان لیا اور اپنے بچوں کے لیے لڑتی رہی۔ میرے لیے یہ سفر آسان نہیں تھا۔ ہر رات میرے آنسو میرے ساتھ سوتے تھے، ہر صبح میرے آنسو ہی مجھے جگاتے تھے، لیکن ان 2 معصوم کے چہرے دیکھ کر میں پھر سے ہمت باندھ لیتی تھی۔
میرا بیٹا جو کسی اور کا تھا مگر میرا دل اسے اپنا مانتا تھا، اور میری بیٹی جو میری اپنی غلطی کا بوجھ تھی لیکن میرے لیے روشنی کا چراغ بھی تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب یہی دونوں میری دنیا ہے اور میں اپنی آخری سانس تک لڑوں گی۔ میں اپنی بیٹی کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی تھی۔ ڈاکٹر نے غور سے معائنہ کیا اور ایک لمبی سانس لے کر کہا، تمہاری بچی کا مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہے، اگر وقت پر علاج کروایا جاتا تو وہ ٹھیک ہو سکتی تھی۔ یہ سن کر میرا دل جیسے رک سا گیا۔ مجھے وہ لمحے یاد آئے جب میں نے ڈر اور لالچ میں اپنی بیٹی کو کسی اجنبی کے گھر میں رکھ دیا تھا۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ اس کی قیمت کیا نکلے گی۔ ڈاکٹر نے مزید کہا کہ اندھے پن کی نوعیت ایسی ہوتی ہے، بعض اوقات بروقت مداخلت سے بہتری آ جاتی ہے، مگر اگر دیر ہو جائے تو نقصان دائمی ہو جاتا ہے۔ مجھے اپنے کیے پر بے انتہا پشیمان ہوئی۔ میں نے سوچا کہ اگر میں نے صحیح وقت پر آواز اٹھائی ہوتی، اگر میں نے اپنے حق کے لیے لڑائی کی ہوتی تو شاید آج یہ بچی روشنی دیکھ سکتی تھی، مگر اب ماضی کو بدلنا ممکن نہیں تھا۔ میں نے اپنے آپ کو قصوروار سمجھا اور دل میں ٹھان لیا کہ جو کچھ ہو سکتا ہے وہ میں ضرور کروں گی۔ ڈاکٹر سے تفصیلاً علاج کے طریقے مانگے اور ہر ممکن کوشش کرنے کا وعدہ کیا۔ ڈاکٹر نے کہا، علاج کی راہ مشکل ہے مگر ناممکن نہیں، اس کو فزیو تھراپی اور مخصوص ورزشیں درکار ہوں گی، شاید کچھ سرجیکل مداخلت بھی وقت کے ساتھ ممکن ہو سکے گا، شرط یہ ہے کہ مسلسل محنت اور مالی وسائل میسر ہوں۔ مجھے احساس ہو گیا کہ اب وقت ذیلی تقسیم کرنے کا نہیں۔ میں نے اپنے آرام اور اپنی ذات کو پیچھے رکھا اور بچوں کے لیے ہر ممکن راستہ اپنایا تھا۔ میں نے چھوٹی سی دکان کے منافع میں سے کچھ رقم علاج کے لیے مخصوص کر دی۔ میں نے اپنی ماں، بہن اور رشتہ داروں سے مدد مانگی اور جو لوگ دل کے ساتھ کھڑے ہوئے انہوں نے بھرپور تعاون کیا۔ میں نے دن رات محنت کی، بچوں کو پڑھایا اور ہمت نہیں ہاری۔ بیٹے کی معصوم مسکراہٹ اور بیٹی کی بے زبان حالت میری جستجو کا محور تھی۔ میں نے بچے کو روزانہ ورزش کرائی، میں نے ڈاکٹر کی ہدایت پر کڑی محنت کی اور کچھ قیمت کی ادائیگی کے لیے قرض بھی لیا۔ مہینوں کی محنت کے بعد ایسی چند جھلکیاں آئیں جنہوں نے میرا حوصلہ بڑھایا۔ بیٹی نے کچھ آوازیں پہچانی اور کچھ روشنی کی جھلکی محسوس کی۔ اس نے میری طرف ہاتھ بڑھائے اور میرے ہاتھ تھامے۔ یہ چھوٹی کامیابیاں میرے لیے دنیا کے سب سے بڑے انعامات سے بڑھ کر تھیں۔ میں نے محسوس کیا کہ جو وقت میرے سہارے میں گزرا وہ ضائع نہیں ہوا بلکہ ایک نیا آغاز بن گیا۔ میں نے عہد کیا کہ اپنی زندگی اپنے بچوں کے نام کر دوں گی اور جب تک وہ خود اپنے پیروں پر نہ کھڑے ہو جائیں پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔